मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर एक बात फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना कफरू बाद ईमानिहिम। अब फिर से शुरू हो गए अल्लाह ताला, बीच में ये बात इरशाद फरमाई कि समझ में आ जाए मेरे बंदों की। बार बार बात समझानी पड़ती है ना कि तू बागी हो गया। माँ जब अपने बच्चे को समझाती है, बेटे तू गलत कर रहा है, नहीं बेटे अगर तूने ये चाम छोड़ दिया मैं तेरी मोहब्बत में, मेरी मोहब्बत तेरे साथ है? अल्लाह यूं कह रहे हैं अपने बंदों को, बीच में ये बात समझाते हैं, नहीं मेरे बंदे अगर तू आ गया मैं फिर भी तुझे बुला लूंगा, अपना बना लूंगा, तू एक बार आ जा छोड़कर, तू सारे गलत रास्ते छोड़ करके मेरा एक रास्ता है, वलाकिन कान हनीफम मुस्लिमा, एक सीधा रास्ता इख्तियार। माँ कान इब्राहिम यहूदियों वमा नसरानियों, और कुरान करीम के अंदर है कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिल मुस्तकीम दीनन क़ियमम मिल्लत इब्राहिम हनीफा वमा कान मिनल मुशरिकीन। सीधा दीन इख्तियार करके आ जाएगा, ये दिन सिरातल मुस्तकीम। एक बार तू सीधे रास्ते पर आकर तो देख, मैं तुझे अपना बना लूंगा, मैं तुझे अपने गले से लगा लूंगा। फरमाया कि बेशक वो लोग, अब आगे अल्लाह ताला यूं कहना चाहते हैं, जो लोग काफिर हैं, काफिर हो गए हैं ईमान लाने के बाद और कुफ्र में बढ़ते चले गए, कुफ्र में बढ़ते चले गए, हमेशा कुफ्र चल रहा है, अब ईमान में आने की कोई सोच नहीं, कोई नियत नहीं है, तमन्ना नहीं है, लेकिन मरने से मौत का फरिश्ता सामने खड़ा हो गया आकर के। एक आदमी मुसलमान था, काफिर हो गया और चल रहा है, जिंदगी चल रही है चल रही है चल रही है, अब कहां आया, आखिर दम आ गया, मौत का फरिश्ता सामने खड़ा हुआ है। अब कहता है अल्लाह नहीं ये गलत रास्ता था, मैं कबूल करता हूं। अल्लाह यूं कहते हैं फलन युक़बल, हरगिज कबूल नहीं करेंगे हम। मरने से पहले अगर कह देता मान लेते हम तेरी बात, अब तो तू सब कुछ देख करके कह रहा है नहीं, अब नहीं चलेगा। यूं फरमाना चाहते हैं, देखो इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जो काफिर हो गए, बाद ईमानिहिम, अपने ईमान लाने के बाद, यानी मुर्तद हो गए, सुम्मज़दादू कुफरा, फिर बढ़ते चले गए कुफ्र में, यानी हमेशा जिंदगी कुफ्र के अंदर डुबो दी, चले गए कुफ्र में, कभी सोचा नहीं मैं क्या रास्ता इख्तियार किया, मैं किस रास्ते पर आ गया हूं, कभी नहीं सोच आई। अल्लाह यूं कहते हैं, अब मौत के वक्त कहता है, जब मौत के फरिश्ते देख लेता है तो फिर कहता है तौबा तौबा तौबा, गलत हो गया रास्ता, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब कहता है मौत के फरिश्ते को देख करके, तो अल्लाह यूं कहते हैं ला तुक़बल, हरगिज कबूल नहीं करेंगे। अल्लाह अकबर, उसकी मेहरबानी जब ऐसी है तो फिर उसकी पकड़, उसकी सख्ती भी ऐसी है, हरगिज कबूल नहीं करेंगे। तौबतुहुम, उनकी तौबा को, ऐलान है अल्लाह का साफ। सारी जिंदगी नशे में डूबते हुए गुजर गई, मौत का फरिश्ता आ रहा है तो कह रहा है अब नहीं पीऊंगा जी, नहीं अब कबूल नहीं किया जाए। सारी जिंदगी नमाज छोड़ते छोड़ते गुजर गई, मौत का फरिश्ता आ रहा है तो कह रहा है अब पढ़ूंगा, नहीं अब नहीं तौबा चलेगी। हाँ उससे अगर 2-4 सेकंड पहले ही कह देता अल्लाह मान लेते, नहीं तूने कुछ नहीं देखा, तूने मुझे माना है, बगैर देखे माना है, मैं मान लूंगा चलो। अब तूने सब कुछ देख लिया है, मेरी फौज देख ली तूने, पुलिस आ गई है पकड़ने के लिए, अब तो तू सब कुछ कबूल करेगा जरूर। पहले अगर कह देता पहले मान लेते, अब तो तू अल्लाह की पुलिस देख करके कह रहा है, और हाथों में उनके जहन्नम के डंडे हैं, अब तो तू डर रहा है उनसे। अल्लाह यूं कहते हैं वो उलाइका हुमुद्दाल्लून, पक्के काफिर हैं लोग, पक्के गुमराह लोग हैं, इसलिए नहीं कबूल करूंगा मैं। इन्नल्लज़ीना कफरू व मातू व हुम कुफ्फार। अगली आयत में यूं बताना चाहते हैं, पारा पूरा हो जाएगा, अगली आयत कर दे छोड़ दे भाई, एक आयत रह रही बस पारा पूरा होने में। अगली आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत यूं कहते हैं, अगर कोई
اگر کوئی کافر مشرک کفر کی حالت میں ہے، کفر کی حالت میں ڈوبا ہوا ہے اور اسی حالت میں موت آ رہی ہے، اگر زمین، کتنی بڑی زمین ہے، اتنا سونا لے کر آئے میرے پاس، کس بات کے لیے؟ جی مجھے چھوڑ دو، اللہ یوں کہتے ہیں ہم ہرگز قبول نہیں کریں، ہم ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، دنیا کی جو حکومتیں ہیں اصل میں وہاں سونے چاندی کی رشوت چلتی ہے، دنیا کی حکومتوں میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو حکومت ہے وہاں سونے چاندی کی رشوت نہیں چلے گی، وہاں ایمان کی دولت چاہیے، ایمان، وہاں کلمے کی دولت چاہیے، اسے بچاؤ، یہ دولت اللہ کو چاہیے، سونے چاندی کی ضرورت نہیں اسے، نہ وہاں رشوت چلے گی۔ ایمان ہوگا یہ رشوت اللہ اس کے سامنے لے کر جاؤ گے، کہہ دیں گے کوئی بات نہیں، کہہ دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ تو یوں کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ سونے چاندی کی رشوت نہیں چلے گی وہاں تو صرف دولت ایمان کی کام دے سکتی ہے، اگر ایمان بچا کر لے گئے، اس کی تو فکر ہے یہاں۔ یہ کلام پاک کا سننا، یہ سب ایمان کو بچانے کی فکر ہے کہ کس طرح بچا کر لے جائیں۔ کلام پاک بتائے گا آپ کو کہ کیسے بچانا، نماز پڑھ کر کے، روزے رکھ کر کے، اللہ کے حکموں پر چل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چل کر کے آپ اپنے ایمان کو بچا سکتے ہیں۔ فرض کر لو، ایک بات کر لو فرض، اگر کوئی کافر کے پاس اتنا ڈھیر سونا ہے کہ جس سے ساری زمین بھر جائے اور سب کا سب کیا کرے؟ مرنے سے پہلے کفر کی حالت میں ہے، لیکن مرنے سے پہلے سب کو کہہ رہا ہے اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں سب کو دے دو بھائی، میری زمین، جائیداد، دولت، مال، دولت سب دے دو، لیکن کلمہ نہیں پڑھ رہا ہے، صرف مرنے سے پہلے یہ خیرات کر رہا ہے، کچھ کام نہیں دے گی، کیونکہ اس میں ایمان کی روح نہیں ہے۔ اس میں کیا نہیں ہے؟ زمین بھر سونا تو خیرات کر رہا ہے لیکن ایمان کی روح نہیں ہے، کام نہیں دے گی۔ جتنے لوگ دنیا کے اندر کفر و شرک میں رہ کر کے پانی پلا رہے ہیں، لوگوں کو لنگر لٹا رہے ہیں، لوگوں کو سامان بانٹ رہے ہیں، یہ بانٹ رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، اللہ کے یہاں اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اب یہ کلام پاک بتا رہا ہے، کیونکہ اس میں ایمان کی دلیل کیا ہے؟ ایمان کی روح نہیں ہے۔ ایمان کی روح ہوگی چاہے ذرا سا بھی ہو، اس کی بھی اللہ تعالیٰ بدلہ دیں گے۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا، وماتوا وهم کفار، اور مر گئے کفر کی حالت میں، فلن يقبل من احد منه الارض، ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا ان میں سے کسی سے بھی زمین بھر ذهبا، سونا، ذهب کے معنی سونے کے آتے ہیں عربی میں۔ سونا تو آج بہت قیمتی چیز ہے نا ہمارے ہاں، 1 گرام کتنے کا ہے دیکھو، 1 تولہ کتنے کا ہے۔ اللہ یوں کہہ رہے ہیں زمین بھر، 1 تولے کی بات نہیں یا 2 تولے کی بات نہیں، ہمارے پاس تو زمین بھر بھی لے کر آئے گا نا، پوری زمین بھر کر کے لے کر آئے گا۔ فلن يقبل، ہرگز، ہرگز کا مطلب یہ کہ دفع ہو جائے یہاں سے، تو بات بھی مت کرے میرے ساتھ، ہرگز کا مطلب یہ ہوتا ہے دفع ہو جائے، تیری صورت بھی دیکھنا نہیں چاہتا میں، تو مال لے کر آ رہا ہے، میں تیری صورت بھی نہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر، کیا بن سکتا ہے، کیا کر سکتے ہیں، آج ہے موقع۔ تو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدٍ مِّنَ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوِ افْتَدَىٰ بِهِ، اگرچہ وہ